एक कतरे को घड़ी भर में समंदर देख कर, रश्क नबियों को भी है हुर का मुकद्दर देख कर। क्यों न मिलता हुर को दामाने हुसैन इब्ने अली, पाँव फैलाए थे उसने भी तो चादर देख कर। रात भर सोया नहीं बेचैन था बेदार था, सो गया खाके शिफा का नर्म बिस्तर देख कर। मिल गया रोमाल ज़हरा ज़ानवाए शब्बीर भी, भीख शह ने हुर को दी ज़र्फ़े गदा देख कर। सुबह आशूरा जब आया हुर झुकाए अपना सर, सब ख़ताएं बख्श दी शह ने झुका सर देख कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामीफाइड की वीडियोज़ में खुशामदीद। ये एक ऐसी शख्सियत हैं जो हुर बिन यजीद तमीमी के नाम से जाने जाते थे, और खुदा की शान देखिए कि लश्कर यजीद से निकलकर लश्कर हुसैन में शामिल होने वाले हुर इमाम हुसैन के कदमों में जान निसार करने वाले पहले सहाबी हैं। कहते हैं कि हज़रत हुर निहायत दिलेर और ताकतवर पहलवान थे। कूफे के लोग उन्हें कूफे का दिलेर तरीन मर्द कहते थे। जब कूफे के गवर्नर अबैदुल्लाह को ख़बर मिली कि इमाम हुसैन इराक़ में दाखिल हो चुके हैं, तो उसने 1000 सिपाहियों का लश्कर देकर हज़रत हुर को इमाम हुसैन का रास्ता रोकने के लिए भेजा। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफे आने के लिए इसरार करते हैं तो उन्हें गिरफ़्तार करके दारुल उमारा ले जाना। हज़रत हुर जब रवाना हुए तो एक ज़ोरदार सदा आई, हुर तुम्हें मुबारक हो, तुम खैर की जानिब गामज़न हो। जनाब हुर ने पीछे मुड़कर देखा तो कोई दिखाई ना दिया। दोपहर के वक्त हुर का लश्कर इमाम के काफ़िले के पास पहुंचा। सख्त धूप थी और सब प्यासे थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बर्दाश्त न कर सके और हुक्म दिया कि हुर का लश्कर और जानवरों को पानी पिलाओ। नमाज ज़ोहर का वक्त हुआ तो इमाम बाहर तशरीफ़ लाए और एक मुख्तसर सा खुतबा दिया। उसी वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हुर से कुछ फरमाया तो हुर कहने लगा, अगर आप जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बेटे न होते तो मैं आपको ज़रूर जवाब देता। इसके बाद हुर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज अदा की। यौम आशूर से एक रात पहले जब लश्कर यजीद के कमांडर हुर अपने खैमे में बेचैन टहल रहा था और बहुत परेशान था, उनका बेटा खैमे में दाखिल हुआ और अपने वालिद को बहुत परेशान पाया। पूछा कि बाबा जान, सब हरीयत है, आप बहुत परेशान लग रहे हैं। हुर अलैहिस्सलाम कहने लगे, मुझे लश्कर हुसैन से डर लग रहा है। हुर के फर्जंद ने कहा कि बाबा जान, उनसे क्यों डर लग रहा है? हमारे पास लाखों का लश्कर है और वो सिर्फ 72 हैं। हमारे जवान ताकतवर हैं, हर किस्म का असलहा मौजूद है, और वो 3 दिन के प्यासे और असलहा भी मौजूद नहीं है। आपको उनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जनाब हुर बोले, बेटा, इसी वजह से डर लग रहा है कि वो 3 दिन के प्यासे हैं। इनके बच्चों के रोने की सदाएं मुझे खौफ ज़दा कर रही हैं। और कहा, बेटा, मुझे जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से डर लग रहा है। महशर में कैसे उनका सामना करूँगा? साथ ही हुर बोले, बस मैं फ़ैसला कर चुका हूँ, मैं सुबह होते ही लश्कर हुसैन में दाखिल हो जाऊँगा। और अपने बेटे से कहा कि बेटा, सुबह होते ही मुझे हुसैन अलैहिस्सलाम के पास ले जाना। जब आसपास के खैमों वालों को इस बात का पता चला तो उन्होंने हुर अलैहिस्सलाम को समझाने की कोशिश की कि हुर देख, तू ऐसा ना कर, अगर तू ऐसा करेगा तो मारा जाएगा, यजीद तुझे कत्ल कर देगा, और जो कुछ तूने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ किया है वो भी तुझे माफ़ नहीं करेंगे, तू कहीं का नहीं रहेगा। ये सुनकर जनाब हुर बोले, हुसैन बहुत सखी हैं, वो मुझे ज़रूर माफ़ कर देंगे। बस एक नज़ारा अजीब बदला, सहर के बिल्कुल करीब बदला, जो हुर ने अपना तबीब बदला तो फ़ौरन हुर का नसीब बदला। सुबह होते ही जनाब हुर ने अपने बेटे को बुलाया और अपने हाथों को रुमाल से पीछे की तरफ बंधवा लिया और कहा कि मेरे मुंह पर कपड़ा डाल दो। उनके बेटे ने उनके हाथ बांधे और मुंह पर कपड़ा डाल दिया और पकड़कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खैमों की तरफ ले गए। जनाब अब्बास ने देखा कि यजीदी खैमों में से धूल उड़ाता हुआ कोई हमारी तरफ आ रहा है
ایک پل کو سب خبردار ہو گئے اور سب نے اپنی اپنی تلواریں نکال لیں کہ شاید حملہ ہونے والا ہے، مگر تھوڑی دیر بعد ہی جناب عباس نے دیکھا کہ حر آ رہا ہے اور فرمایا، مولا حسین، حر آ رہا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، ہمارا مہمان حر آ رہا ہے۔ یہ سننا تھا کہ حضرت عباس اور علی اکبر آپ کو لینے کے لیے خیمے سے باہر آئے۔ حضرت حر کے منہ پر کپڑا تھا، اس لیے انہیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن ان کا بیٹا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے کہا، بابا جان، بہت شرمندگی ہو رہی ہے، شرم سے چلا نہیں جا رہا۔ فرمایا، کیوں بیٹا، کیا ہوا ہے؟ کہا، بابا جان، جناب عباس علیہ السلام اور تشبیہ پیغمبر جناب علی اکبر علیہ السلام خود آپ کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ حر خیمے کے پاس پہنچے اور فرمایا، امام حسین علیہ السلام کدھر ہیں؟ اور پھر کہا، نہیں، مجھے صرف اتنا بتا دو کہ ان کے قدم کہاں ہیں، میں بس ان پر گر جاؤں۔ چھوڑا اگر حسین کو جنت نہ پاؤ گے، سارے جہاں کو حر نے خبردار کر دیا۔ امام حسین علیہ السلام نے حر کو خوش آمدید کہا۔ حر رونے لگے اور کہا، یا حسین، کیا مجھے معافی مل سکتی ہے؟ بس یہ کہنا ہی تھا کہ امام حسین علیہ السلام نے حر کو اپنے سینے سے لگا لیا اور کہا، اس کے ہاتھ کھول دو اور آج سے یہ میرا بھائی ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا، حر، میں بہت شرمندہ ہوں کہ تم میرے مہمان بن کر آئے ہو اور میرے پاس تمہاری تواضع کے لیے کچھ نہیں۔ یہ سنتے ہی جناب حر رونے لگے، کیونکہ لشکر حسین کا پانی بند کرنے والے بھی جناب حر ہی تھے۔ 10 محرم کے دن آدھے سے زیادہ اصحاب نماز صبح میں شہید ہوئے، اور اس کے بعد حر نے امام سے جنگ کی اجازت طلب کی اور میدان جنگ میں گئے۔ جب آپ میدان جنگ میں پہنچے تو شمر نے آپ پر طنز کیا تو آپ نے فرمایا، مجھے اپنے فیصلے پر کوئی پچھتاوا نہیں ہے، بلکہ مجھے فخر ہے کہ میں نے دوزخ چھوڑ کر جنت خرید لی ہے۔ بگڑے نصیب حر کے پل میں سنور گئے، بے چین آسیوں کا دلاسا حسین ہے۔ اور پھر آپ نے یزیدی فوج پر حملہ کیا اور بہت سے سپاہیوں کو جہنم رسید کیا۔ یزیدی لشکر نے جناب حر پر تیروں کی بارش کر دی اور سینے میں تیر لگنے اور پیشانی پر گہرے زخم کی وجہ سے زمین پر گر پڑے اور جام شہادت نوش فرمایا۔ حر گھیر کر حسین کو لائے تھے کربلا، حر کو حسین گھیر کر جنت میں لے گئے۔ مولا حسین علیہ السلام جب آپ کی لاش پر پہنچے، حر کا سر اپنی گود میں رکھا اور حر کے چہرے پر اپنا چہرہ رکھا۔ حضرت حر نے بس یہی کہا کہ خدا کی قسم میں کامیاب ہو گیا، اور حضرت حر جام شہادت نوش فرما گئے۔ امام حسین علیہ السلام نے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے ہاتھ کا بنا ہوا رومال حضرت حر کے ماتھے پر باندھا تاکہ پیشانی کے زخم کا خون بند ہو جائے۔ واہ اے حر، قسمت ہے آپ کی، حضرت زہرا کا رومال آپ کے ماتھے کی زینت بنا، اور اس طرح آپ ایک ہی رات میں جنت کے خریدار بن گئے۔ آیا تھا سب سے دیر میں لیکن کمال ہے، حر سب سے پہلے لے گیا جنت حسین سے۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ سیریز کمپلیٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔